Hi guys, Assalamu alaikum. Welcome back again to my channel Let's Updated. तो जनाब आज मैं लेकर आई हूँ पार्ट 2 अपनी लास्ट वीडियो का, जो आपने वॉच करी होगी। अगर आपने वॉच नहीं करी तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। तो मैंने आपको जैसे कि पार्ट 1 में बताया था कि अलग अलग मज़ाहिब में लोग किस तरह रोज़ा रखते हैं, किस वक्त रखते हैं, उनका क्या तौर तरीका होता है, और इसी चीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट 2 में भी। और उम्मीद है आपकी नॉलेज में ज़रूर इजाफा होगा। सो स्टे कनेक्टेड। सबसे पहले बात करेंगे अब हम हिंदुज़म की। तो हिंदुज़म में जो फास्टिंग है वो एक ऑप्शनल पार्ट है, यानी कि इनका पर्सनल बिलीफ होता है अलग अलग लोगों का। तो उनके बिलीफ पे डिपेंड करता है कि उन्हें फ़ास्टिंग रखनी है या नहीं रखनी। जैसे कि कुछ लोग फेस्टिवल्स के हिसाब से फ़ास्टिंग करते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो जब नया चाँद निकलता है तब फास्टिंग करते हैं। जैसे कि नॉर्थ इंडिया में करवा चौथ होता है, और कुछ इंडिया के पार्ट्स में भी करवा चौथ की फ़ास्टिंग होती है। जो मैरिड वुमेंस हैं वो अपने हस्बैंड की लंबी उम्र के लिए, खुशहाली के लिए फ़ास्टिंग करती हैं, और इनको हर किस्म का खाना मना होता है, लेकिन अलाउ होता है कि चाहे तो मिल्क पी सकती हैं और पानी भी पी सकती हैं। साउथर्न और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में कॉमन है कि वो मंगल वाले दिन फास्टिंग करते हैं अपने गॉडेस मरियमन के लिए, जिन पे उनका बिलीव होता है। और ये फास्टिंग का टाइम होता है सुबह सादिक से तुलुए आफ्ताब तक, लेकिन इनको अलाउ होता है कि वो फास्टिंग के दौरान कोई से भी लिक्विड ड्रिंक पी सकते हैं। इसी तरह डिफरेंट बिलीवर्स के डिफरेंट डेज़ हैं फास्टिंग के। जैसे कि जो लोग शिवा पे बिलीव करते हैं वो मंडे को फास्टिंग करते हैं, और जो लोग विष्णु पे बिलीव करते हैं वो थर्सडे को फास्टिंग करते हैं। जो लोग अय्यापा पे बिलीव करते हैं वो सैटरडे को फास्टिंग करते हैं। और नॉर्थ में ट्यूसडे और सैटरडे को फास्टिंग होती है लॉर्ड हनुमान के लिए, और उसकी टाइमिंग ड्यूरेशन होती है सनराइज से सनसेट तक। लेकिन इस दौरान इनको अलाउ होता है कि वो मिल्क भी कंज्यूम कर सकते हैं और साथ साथ फ्रूट भी खा सकते हैं। इसके अलावा नॉर्थन इंडिया में भी कुछ लोग जुमेरात वाले दिन फास्टिंग करते हैं, और ये भी अपने लॉर्ड के लिए करते हैं। और ये फास्टिंग जो है इस दिन ये लोग, इसकी जो स्टार्टिंग होती है वो इनकी रिलीजियस स्टोरी सुनकर होती है। और इस दिन हर कोई येलो कलर के कपड़े पहनता है और येलो फूड ही खाता है। और ये बहुत स्ट्रिक्ट फास्टिंग होती है, इनको बिल्कुल मना होता है किसी किस्म का भी फास्टिंग के दौरान खाना पीना। लेकिन कुछ लोग अलाउ करते हैं कि वो एक मील पूरे दिन खा सकते हैं। उसके अलावा नवरात्रि फेस्टिवल में जो दुर्गा लॉर्ड की पूजा के लिए मनाया जाता है, उसमें भी 9 दिन के लिए फ़ास्टिंग करी जाती है। और कुछ लोग शुरू के 2 दिन और नवरात्रि के लास्ट के 2 डेज़ फास्टिंग करते हैं। साथ साथ इस दौरान फास्टिंग के दौरान इनको सख्त मना होता है प्याज और लहसुन के इस्तेमाल का। साथ साथ इनको स्ट्रिक्टली मना होता है कि ये दाल भी कंज्यूम नहीं कर सकते, ना चावल का आटा कंज्यूम कर सकते, ना कॉर्न फ्लोर, ना गंदम का आटा, ना मैदा, ना रवा यानी कि सूजी, गोश्त, अंडा, अल्कोहल, स्मोकिंग और जो नशे आवर ड्रिंक्स होती हैं उन सब का इस्तेमाल साफ मना होता है। अब बात करेंगे तोइसम, जो एक तरह का रिलीजन भी है और एक फ़िलॉसफी भी है, जो कदीम ज़माने चाइना की है, और ये एक तरह से इनका नेशनल बिलीफ यानी कौमी ईमान भी है। तोइसम बेसिकली कनेक्टेड है एक फ़िलासफ़र से जिनका नाम है लाओ त्ज़ू, जिन्होंने 500 क़ब्ल मसीह पहले एक किताब लिखी थी जो इनकी हॉली बुक भी है, जिसका नाम है द वे एंड इट्स पावर, और ये लोग इस पर बिलीव करते हैं। तोइसम रिलीजन में कोई भी फास्टिंग फेस्टिवल सेलिब्रेट नहीं होता, और ना ही कोई इनका स्पेशल फास्टिंग डे होता है, बल्कि ये फास्टिंग टेक्निक यानी कि एक तरीका है उसको फॉलो करते हैं, जो महीने में आप एक बार कर सकते हैं। और उस टेक्निक का नाम है बीगो टेक्निक कदीम चाइना के ज़माने से लेकर प्रेजेंट डे तक फॉलो करी जा रही है। और इस टेक्निक में ये होता है कि अनाज को ये बिल्कुल अवॉइड कर देते हैं, यानी कि गंदम, चावल, बाजरा, जौ, इन सब का इस्तेमाल साफ मना होता है। और जितनी भी कच्ची ग़िज़ा है, सब्ज़ियां हैं, फल हैं, इनका इस्तेमाल ये लोग ज़रूर करते हैं ताकि इनके जिस्म में ग़िज़ाइयत पैदा हो। इस टेक्निक से इनकी हेल्थ भी अच्छी होती है, वेट भी लॉस होता है, और उम्र बढ़ने के असरात भी कम होते हैं। निज़ाम हज़म बेहतर होता है, जिस्म में एनर्जी आती है, ताकत आती है, और बॉडी डिटॉक्सिफाई भी होती है।
اب بات کریں گے جودھزم کی۔ جودھزم میں ویسے تو 8 فاسٹنگ کے اوکیزنز ہوتے ہیں، اور ثقافتی طور پہ جو یہودی ہوتے ہیں وہ سال میں 6 دن ضرور روزے رکھتے ہیں، لیکن ان میں 2 اوکیزنز ایسے ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں، اور وہ ہیں یوم کپور اور تشا بو۔ یہ ان دنوں فاسٹنگ کرنا ہر یہودی پہ فرض ہے، لیکن سوائے ان کے جو سخت بیمار ہیں وہ اس دن فاسٹنگ نہ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں۔ جو بھی یہودی مرد یا عورت بالغ ہو جائیں، جن کو بر متزوہ اور بت متزوہ کہا جاتا ہے یہودی لینگویج میں، ان پر یوم کپور کے روزے فرض ہیں، اور ان روزوں کے بارے میں توریت میں بھی ذکر کیا گیا ہے۔ یوم کپور کی فاسٹنگ پورے 25 گھنٹے تک کی ہوتی ہے، یعنی کہ سن ڈاؤن یعنی کہ غروب آفتاب کے بعد سے اگلے دن کے غروب آفتاب تک۔ یوم کپور کو کفارے کا دن بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بہت مذہبی دن ہے یہودیوں کے لیے۔ ساتھ ساتھ فاسٹنگ کے دوران ان کو کھانے پینے کے ساتھ ساتھ منع ہوتا ہے واشنگ کرنا، باتھ لینا اور کاسمیٹک کا استعمال کرنا، اور ساتھ ساتھ میریٹل ریلیشن رکھنا بھی ان لوگ کو منع ہوتا ہے۔ تشا بو کی یہودی ریلیجن میں بہت اہمیت ہے، کیونکہ یہ لوگ نہ کہ صرف اس دن فاسٹنگ کرتے ہیں بلکہ 3 ہفتے تک سوگ مناتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، اور یہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ اس دن ان کی جو مندر تھے، جو ان کی عبادت گاہ کی جگہ تھی، اس کو تباہ کیا گیا تھا، اور بہت سے لوگوں کو اس وجہ سے سفر کرنا پڑا تھا، بہت ٹریجڈیز ہوئی تھیں، اور اس چیز کی یاد میں یہ روزے رکھتے ہیں۔ یہ روزے کا جو وقت ہوتا ہے وہ صبح صادق سے لے کر یعنی کہ طلوع آفتاب سے لے کر شام تک کا وقت ہوتا ہے، یعنی غروب آفتاب کے بعد کا۔ یہ روزے ویسے تو سب پہ فرض ہیں، لیکن اگر کوئی بیمار ہے یا پریگننٹ ہے تو وہ ان روزوں کو لیو کر سکتا ہے۔ اب بات کریں گے کرسچینٹی کی۔ کرسچینٹی میں فاسٹنگ، جس کو لینٹ کہا جاتا ہے، یعنی جس کو اردو میں ویسے ادھار کہتے ہیں، فاسٹنگ یہ لوگ اس لیے کرتے ہیں، بہت کامن ہے کرسچنز میں، تاکہ وہ خود کو روک کے رکھیں برے کاموں سے، خود پہ قابو پانے کے لیے، اور یہ پرسنل چیلنجز ہوتے ہیں ان کے، جس کو وہ دوسروں سے شیئر بھی کرتے ہیں۔ کرسچنز 40 دن تک لینٹ آبزرو کرتے ہیں، فرام ویڈنسڈے ٹو ہولی سیٹرڈے، لیکن یہ اتوار کے دن فاسٹنگ نہیں کرتے۔ جیسے کہ اسلام میں رمضان کا مہینہ ہوتا ہے جس میں لوگ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اسی طرح کرسچنز بھی اسی لیے فاسٹنگ کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ ان دنوں ایسٹر جو ان کا فیسٹیول ہوتا ہے اس کی پریپریشن بھی کرتے ہیں۔ کرسچینٹی کی دوسری برانچز اور جو کیتھولکس ہیں وہ بھی لینٹ آبزرو کرتے ہیں موسم بہار کے مہینے میں، لیکن جیسے کہ رمضان میں مکمل کھانا پینا منع ہوتا ہے ایک مخصوص وقت کے لیے، لیکن کرسچینٹی میں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ کرسچینٹی میں جو دوسری برانچز ہیں اور کیتھولکس ہیں وہ سب یا تو اپنے کھانے کی مقدار میں کمی کر دیتے ہیں، یا پھر ایک مخصوص کھانا یا مخصوص عادت جو ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ جمعے والے دن ان کو الاؤ ہوتا ہے کہ وہ میٹ بھی کھا سکتے ہیں، یعنی گوشت بھی کھا سکتے ہیں، اور کوئی میٹھا آئٹم یا کوئی کینڈی جو ہے وہ بھی کھا سکتے ہیں۔ اب میں لاسٹ ریلیجن کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی، جو ہے مورمونزم۔ مورمونزم کا بیسکلی کرسچینٹی کانسیپٹ سے تعلق ہے، لیکن ان کے جو بانی ہیں وہ ہیں جوزف اسمتھ، یعنی کرسچینٹی سے الگ ہیں۔ بیسکلی مورمونزم بلونگ کرتے ہیں ایک چرچ سے جس کا نیم ہے جیزس کرسٹ آف لیٹر ڈے سینٹس، جس کو LDS شارٹ فارم میں کہا جاتا ہے، اور اس کا ہیڈ کوارٹر واقع ہے اتھا میں۔ اس چرچ کے پوری دنیا میں 16 ملین ممبرز ہیں۔ مورمونز کرسچن سے اس لیے الگ ہیں بیکاز کرسچنز بائبل پہ بلیو کرتے ہیں، اور مورمونز بائبل کے ساتھ ساتھ اپنی بک آف مورمون پہ زیادہ بلیو کرتے ہیں، بلکہ اس کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ مورمونز ہر مہینے کی پہلی اتوار کو فاسٹ کرتے ہیں، لیکن کرسچنز کی طرح ان کا بلیف بھی یہ ہے کہ ہر انڈیویجول کو اجازت ہے کہ وہ فاسٹ رکھے یا نہ رکھے۔ ساتھ ساتھ یہ جو فاسٹنگ کرتے ہیں اس میں کوئی بھی 2 مخصوص کھانوں پہ فاسٹ کرتے ہیں، یعنی 2 مخصوص کھانے اپنی پسند سے چھوڑ سکتے ہیں، یا پھر کوئی بھی کھانا یا پیسوں کو یعنی منی کو کسی ضرورت مند کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں۔ مورمونزم میں جب فاسٹنگ کری جاتی ہے تو ان دنوں فاسٹنگ کے بارے میں چرچ میں میٹنگ بھی منعقد ہوتی ہے۔
आई होप सो आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, बिकॉज़ मैंने आपको टोटल 9 रिलीजन्स की फ़ास्टिंग के बारे में बताया है। अगर मेरी वीडियो से आपकी मालूमात में ज़रा सा भी इजाफ़ा हुआ है तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपना रिव्यू भी दीजिएगा, और अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर मत जाइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर एंड बाय बाय।